बगराम एयरबेस की वापसी के लिए अफगानिस्तान से मुज़ाकरात जारी। हमें बगराम एयरबेस किसी सूरत नहीं छोड़ना चाहिए था। काबुल से जिस तरह इनखला हुआ वो शर्मनाक लम्हा था। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, टिकटॉक का फ़ैन हूँ, डील पर चीनी सदर का शुक्रिया, ऐप पर सख्त कंट्रोल करेंगे। शी जिनपिंग से रूस यूक्रेन जंग पर भी बात हुई। मेरे ख्याल से वो भी जंग का खात्मा चाहते हैं। ऑटिज्म के हवाले से बड़ी पेशरफ्त होने वाली है। अमरीकी सदर ने गोल्ड कार्ड वीज़ा रूट एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। अमरीकी इदारे $1 लाख के एवज स्किल्ड वर्कर्स को बुला सकेंगे। अफगानिस्तान में काम करने वाले नॉन स्टेट एक्टर्स पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के लिए खतरा। भारत पड़ोसी मुल्क को ऑपरेशन बेस के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में खुली दहशतगर्दी हो रही है। हर वाक़े के पीछे इंडिया है। तर्जुमान पाक फौज का जर्मन इदारे को इंटरव्यू। कहा, फितना अल हिंदुस्तान, TTP, BLA और फितना अल खवारिज भारतीय असासे हैं। पाकिस्तान में कोई अलहदगी पसंद तहरीक नहीं। भारत दहशतगर्दी को बतौर रियासती पॉलिसी इस्तेमाल करता है। इंडियन फौज समेत रियासती इदारे शिद्दत पसंद सियासी नजरियात के ज़ेर असर हैं। कई ममालिक दिफाई मुआहदे का हिस्सा बनना चाहते हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का इंकशाफ। कहा, पाक सऊदी अरब मुआहदा खालिस्तन दिफाई नौयत का है, जो एक रात में नहीं हुआ बल्कि कई माह लगे। हर मुसलमान हरमैन शरीफैन पर कुर्बान होने को तैयार है। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मुआहदा किसी तीसरे मुल्क के खिलाफ नहीं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, दिफाई मुआहदे का दायरा दूसरे खलीजी ममालिक तक बढ़ाया जा सकता है। दुनिया बदल चुकी, पाकिस्तान आगे बढ़ चुका। अडियाला जेल में कैद शख्स किस्सा पारीना बन चुका। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का सरगोधा में धुआंधार खिताब। कहा, एक वज़ीर आज़म को जहाज से उतारा गया था, लेकिन शहबाज शरीफ का सऊदी अरब में शानदार इस्तकबाल हुआ। PTI दौर में पाकिस्तान तो नज़ली का शिकार था। मौजूदा हुकूमत में खुशखबरियां सुनने को मिलती हैं। हरमैन शरीफैन की पासबानी का शरफ भी पाकिस्तान को मिल गया। पाक सऊदी अरब मुआहदा मुस्बत पेशरफ्त। बिलावल भुट्टो की वज़ीर आज़म को मुबारकबाद। बोले, हमने भारत से मुकाबला करके जंग जीती। खेल को सियासत से दूर रखना चाहिए। सिंध काबीना में तब्दीली की खबरें मुस्तरद। वज़ीर आज़म से कराची के लिए शहबाज स्पीड का वादा पूरा करने का मुतालबा। चीनी मीडिया को इंटरव्यू में कहा, हमारे साथ या हमारे खिलाफ का नारा मगरबी तसव्वुर। हम ताउन और बाहमी फ़ायदे के चीनी फ़लसफ़े पर यकीन रखते हैं। शराकतदारी को मज़ीद मजबूत करने के ख्वाहिशमंद हैं। इस्लामी ब्लॉक ज़रूरी, लेकिन अगर वो OIC की सूरत में है तो अलामती होगा। पाकिस्तान और सऊदी अरब में सलाहियत है कि वो मुस्लिम उम्मा की क़यादत करे। मौलाना फजलुर रहमान का कराची में तकरीब से खिताब। दिफाई मुआहदा इशारा है कि हम मुस्लिम दुनिया के मफादात के लिए एक हैं। सदर ममलिकत का दौरा चीन। मुफाहमत की 3 यादाश्तों पर दस्तखत। लाइव स्टॉक, टेक्सटाइल इंडस्ट्री पार्क और आफात से निमटने की सलाहियत बेहतर होगी। सदर आसिफ जरदारी ने कहा, मुआहदे खुराक के तहफ़्फ़ुज़, सनती तरक्की और बरामदात में इजाफे का बाइस बनेंगे। काशगर में सदर ममलिकत के एजाज़ में शाइया। आसिफ अली जरदारी ने चीनी शहरों की तरक्की को मुतासिर कुन करार दिया। अदालती अमूर से रोकने पर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी का सुप्रीम कोर्ट से रुजू। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला चैलेंज कर दिया। हुक्मनामा फौरी मुअत्तल करने की इस्तदा। मौक़िफ़ अपनाया, हाई कोर्ट जज को काम से सिर्फ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल रोक सकती है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी, जस्टिस बाबर सतार, जस्टिस सरदार इजाज इसहाक और जस्टिस समन रिफ़त इम्तियाज़ भी जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के साथ सुप्रीम कोर्ट गईं। GHQ हमला केस। बानी PTI ने वीडियो लिंक समात का बाइकआउट कर दिया। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने मुल्जिम की ज़ाती हैसियत में पेशी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। मजीद 2 गवाहान के बयानात कलमबंद। सलामती काउंसिल ने ईरान पर पाबंदियां खत्म करने की करारदाद मुस्तरद कर दी। रूस, चीन, पाकिस्तान और अलजज़ायर ने करारदाद के हक में वोट दिया। 9 अरकान की मुखालफत। ईरान ने बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी के इक़दामात गैर कानूनी और इश्तियाल अंगेज करार दे दिए। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार बोले, ईरान के एटमी प्रोग्राम से मुतालिक तमाम मसाइल बातचीत से हल होने चाहिए।
اقوام متحدہ کی پابندیوں کا دوبارہ نفاذ صورتحال کو مزید پیچیدہ کر سکتا ہے۔ ایران کے ہمسایہ اور دوست ہونے کے ناطے ایسے کسی اقدام کی حمایت نہیں کر سکتے۔ سی ٹی ڈی کا خیبر میں فتنہ الخوارج کے خلاف آپریشن، افغان دہشت گرد سمیت 3 شدت پسند ہلاک، چمکنی خودکش دھماکے کا ماسٹر مائنڈ بھی شامل، فرار دہشت گردوں کی تلاش کے لیے آپریشن جاری۔ غزہ میں اسرائیلی ٹینکوں کی پیش قدمی، گھروں اور پناہ گزین کیمپوں پر بدترین بمباری، 4 لاکھ فلسطینیوں کی نقل مکانی، 5 لاکھ سے زیادہ غزہ سٹی میں محصور۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی چیک پوسٹ پر حملے کے بعد اردن کے ساتھ سرحدی گزرگاہ بند۔ غزہ جنگ کے خلاف اسرائیلی شہریوں کا احتجاج، غزہ کی جانب مارچ، کئی مظاہرین گرفتار۔ امریکی پابندیوں کے باوجود فلسطینی صدر محمود عباس کو UN جنرل اسمبلی سے خطاب کی اجازت مل گئی، قرارداد منظور۔ اور بھارت کی ایشیا کپ میں فتوحات کی ہیٹ-ٹرک، آخری گروپ میچ میں عمان کو 21 رن سے شکست، 189 رنز کے تعاقب میں عمان کی ٹیم 167 رنز تک محدود رہی۔ سپر 4 مرحلے کا آج سے آغاز، سری لنکا اور بنگلہ دیش کی ٹیمیں دبئی میں مد مقابل آئیں گی۔ بلٹن کے آغاز پر بات کریں، پاکستان اور سعودی عرب کا اسٹریٹجک معاہدہ خالصتاً دفاعی نوعیت کا ہے، کسی تیسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے واضح کر دیا، کہا یہ معاہدہ خطے میں امن، سلامتی اور استحکام کے لیے اہم کردار ادا کرے گا۔ ہمارا جوہری ڈاکٹرائن بالکل واضح ہے، اس کا دیگر ممالک سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان کی ہفتہ وار بریفنگ، واضح کیا کہ 1960 کی دہائی سے دفاعی تعاون پاک سعودی تعلقات کا بنیادی ستون ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان اسٹریٹجک دفاعی معاہدہ خالصتاً باہمی دفاع سے متعلق ہے، کسی اور ملک کے خلاف بطور دھمکی استعمال نہیں ہوگا، لہٰذا کسی تیسرے ملک کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ یہ معاہدہ خطے میں امن، سلامتی اور استحکام کے لیے اہم کردار ادا کرے گا۔ Pakistan and Saudi Arabia enjoy a long and distinguished history of brotherhood and cooperation. The Strategic Mutual Defense Agreement formalizes this decades-old and robust defense partnership. It is defensive in nature and not directed against any third country. ترجمان کا پاک سعودی عرب معاہدے میں دفاعی پیداوار پر تبصرے سے گریز، ساتھ ہی کہا پاکستان کا جوہری ڈاکٹرائن واضح اور ہماری اندرونی دستاویز ہے، اس کا دیگر ممالک سے کوئی لینا دینا نہیں۔ صحافیوں کے سوالات پر شفقت علی خان نے یہ بھی بتایا کہ نمائندہ خصوصی صادق خان کا دورہ کابل معمول کا حصہ ہے، تاہم ابھی دورے کی تاریخ طے نہیں ہوئی۔ پاکستان زلمے خلیل زاد کے بیانات کا جواب نہیں دیتا، بگرام ایئر بیس معاملے کو عبوری افغان حکومت اور امریکہ کا آپس کا معاملہ قرار دیا۔ کئی ممالک دفاعی معاہدے کا حصہ بننا چاہتے ہیں، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا انکشاف، بتایا کہ سعودی عرب سے معاہدہ ایک رات میں نہیں ہوا، کئی ماہ لگے۔ سعودی عرب نے ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا۔ کافی کنٹریز کا ڈیزائر ہے اس ڈیولپمنٹ کے بعد کہ وہ بھی اس طرح کے کوئی ارینجمنٹ کریں۔ یہ اوور نائٹ سائن نہیں ہو گیا، اس میں کئی مہینے لگے ہیں، تو ایوری ورڈ ایوری فل اسٹاپ ایوری کاما سی ہم دیکھیں تو دونوں سائڈ بہت خوش ہیں۔ لیٹس بی فرینک کہ سعودیہ نے بھی کبھی پاکستان کے مشکل وقت جب آیا، سعودیہ ہمارے ساتھ ہمیشہ کھڑا رہا ہے۔ ہمیں ساری چیزوں کو یاد رکھنا چاہیے، یہ اس بیک گراؤنڈ ہے اس کی ساری، جس کے نتیجے میں یہ کہ ہسٹورک پیکٹ ہوا ہے، اور الحمدللہ ایوری مسلم جو ہے وہ تو ویسے ہی حرمین شریف کے لیے قربان ہونے کے لیے تیار ہوتا ہے۔